कि शहर बाराबंकी में जश्न हम मनाते हैं, बेवफाओं को मिलकर हम सभी जलाते हैं। हजरत इस्लामी सलामुन अलैकुम। आप सभी हजरात को जश्न हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम की मुबारकबाद पेश करता हूँ। मिलकर अजमत मोहम्मद व आल मोहम्मद पर एक सलवात पढ़ दें हजरात। अल्लाह चार मिसरे बतौर खास हजरात, और इन चार मिसरों को पढ़ने के लिए कहा गया तो हजरात समान फरमाया हजरात, क्योंकि तमाम जो यहाँ पर हमारे अंजुमन के अराकीन और तमाम मोमिनीन ने बाराबंकी जो तशरीफ़ लाए हैं दूर दराज से, उनका बहुत शुक्रिया अदा करते हैं। समाज फरमाया हजरात जहाँ भी हजरात हैं कि एक बात सुनो लोगों, ये राज बताना है। समाज फरमाया जो बतौर खास जहाँ भी हजरात हैं कि एक बात सुनो लोगों, ये राज बताना है। एक बात सुनो लोगों, ये राज बताना है, ये राज बताना है। हर साल यूं ही मिलकर ये जश्न मनाना है, हर साल यूं ही मिलकर ये जश्न मनाना है। हजरात सुने हजरात, ये जश्न हजरात माशाल्लाह से 21वां साल हो गया हजरात, और इंशाल्लाह तायात जब तक रहेंगे इंशाल्लाह इस जश्न को कायम रखेंगे हजरात। समाज फरमाए हजरात कि ये जश्न किस तरह से कायम है, तो कोई बतौर खास सुने हजरात कि तारीख नबी पढ़कर एहसास हुआ दिल में। समाज फरमाए हजरात तारीख नबी पढ़कर एहसास हुआ दिल में, तारीख नबी पढ़कर एहसास हुआ दिल में। इख्लाप मोहब्बत से नफरत को मिटाना है, इख्लाप मोहब्बत से नफरत को मिटाना है। हजरात ये भी चार मिसरे मौलाना हिलाल अब्बास तशरीफ ला रहे हैं, एक सलवात पढ़ते हजरात। समाज फरमाए ये भी चार मिसरे बतौर खास हजरात सुने हजरात कि शहरे बाराबंकी में। समाज फरमाए हजरात जहाँ पे हजरात हैं कि शहरे बाराबंकी में जश्न हम मनाते हैं, शहर बाराबंकी में जश्न हम मनाते हैं। सुने हजरात बेताब बतौर का सुने हजरात कि शहर बाराबंकी में जश्न हम मनाते हैं, बेवफाओं को मिलकर हम सभी जलाते हैं। शहर बाराबंकी में जश्न हम मनाते हैं। सुने हजरात ये दो मिसरे बतौर खास सुने हजरात बतौर खास कि सख्तियां हजारों हो या खिंची हो दीवारें, सख्तियां हजारों हो या खिंची हो दीवारें, बाबा फाकी महफिल में बाबा ही आते हैं, बाबा फाकी महफिल बावफा ही आते हैं। शहरे बाराबंकी में सलवा पढ़ते हजरात। हजरात एक मतलब दो तीन शेर बतौर खास सुन हजरात जहाँ हजरात हैं एक मतलब तीन शेर बतौर खास सुन हजरात कि अगर सकीना तुम्हारा चचा नहीं होता,
سنیں ذرا بطور خاص جہاں بجرات ہیں کہ اگر سکینہ تمہارا چچا نہیں ہوتا اگر سکینہ تمہارا چچا نہیں ہوتا تو پھر زمانے میں لفظ وفا نہیں ہوتا تو پھر زمانے میں لفظ وفا نہیں ہوتا تو پھر زمانے میں لفظ وفا نہیں ہوتا حضرات سنیں حضرات بہت سے شعرا یہ کہہ رہے تھے کہ تمام مومنین جو ہیں وہ سو گئے ہیں حضرات بھائی بطور خاص سنیں حضرات جو موجود ہیں وہ سنیں حضرات بطور خاص کہ وفا کا ذکر بھی ہے ساتھ میری آکاری وفا کا ذکر بھی ہے ساتھ میری آکاری پھر ایسی مدح کا کچھ فائدہ نہیں ہوتا پھر ایسی مدح کا کچھ فائدہ نہیں ہوتا سب اللہ پڑھ لیے حضرات و آخری شعر بطور خاص اللہم صلی اللہ محمد سنیں ذرا بطور خاص جہاں بجرات ہیں آخری شعر جناب بتا والوری صاحب سنیں گے بطور خاص ارشاد علی کہ جناب فاطمہ زہرا کے دشمنوں سے میرا ابو ذر بطور خاص سنیں حضرات کہ جناب فاطمہ زہرا کے دشمنوں سے میرا تمام عمر کوئی رابطہ نہیں ہوتا تمام عمر کوئی رابطہ نہیں ہوتا تمام عمر کوئی رابطہ نہیں ہوتا اور حضرات یہ آخری شعر بطور خاص کامیاب سلم ہوں ذاکر اور تمام جو شعراء کرام جو نوجوان شعراء ہیں سنیں بطور خاص جب اس رات ہیں ان کے حوالے سنو ذاکر بطور خاص کہ اٹھاتا رہتا ہے انگلی وہ مدح خوانوں پر حاضر کلام ذرا بطور خاص سنیں حضرات کہ اٹھاتا رہتا ہے انگلی وہ مدح خوانوں پر وہ جس نے شعر بھی کوئی کہا نہیں ہوتا رہتا ہے انگلی وہ مدح خوانوں پر وہ جس نے شعر بھی کوئی کہا نہیں ہوتا حضرات مقطع ذرا بطور خاص انشاءاللہ کسی اور موقع پہ کلام پورا پیش کریں گے حضرات بہت کچھ ہے حضرات مقطع سنیں ذرا بطور خاص کی عطا حسین کی عباس کی عنایت ہے عطا حسین کی عباس کی عنایت ہے وگر نہ شیر مظفر لکھا نہیں ہوتا